बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अज़ीज़ान मन, मैं हूं असद और आप देख रहे हैं आज तक। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, आखिरकार पाकिस्तान ने ठोस फैसला कर लिया है कि भारत के साथ दो दो हाथ करने का वक्त आ गया है और अब सिर्फ दिफाई तौर पर ही सरगर्मियां जारी नहीं रखनी है बल्कि मुंह तोड़ जवाब भी देना होगा। इस सिलसिले में गुज़िश्ता रोज ISI की कॉन्फ्रेंस में ये अहम फैसले किए गए और इसके फौरन बाद पाकिस्तान के जेट ने भारत की हदूद में परवाज की, जिस पर भारतीय मीडिया बुलबुला उठा। उसी अहम वक्त में चीन के वजीर दिफा का पाकिस्तान का दौरा भी बड़ी अहमियत का हामिल है, जिससे इस बात की निशानदेही हो रही है कि शायद पाकिस्तान और चीन मिलकर भारत का खून खुश्क करने के मंसूबे बना रहे हैं। इन्हीं खतरात के पीछे नजर भारतीय मीडिया शोर शराबा कर रहा है। यहाँ ये भी बताते चले कि इससे पहले OIC का इजलास भी हुआ, जिसके फौरन बाद ISI ने अपना इजलास तलब कर लिया, जिसकी सदारत जनरल फैज हमीद ने की। अजीज़ान मन, जिसमें तीनों अफवाज के अफसरान बाला और सिविल अफसरान भी शरीक हुए। इस इजलास के बाद भारतीय मीडिया चीखों पुकार करते हुए इस इजलास को अपने खिलाफ कोई मंसूबा बंदी करार दे रहा है और कहता है कि इमरान खान और जनरल कमर जावेद बाजवा की इजाजत से पाकिस्तानी फौज को रेड अलर्ट कर दिया गया है और फौज को इजाजत दे दी गई है कि वो किसी भी मकाम पर जहरियत के मुकाबले में सिर्फ दिफाही कार्रवाई नहीं बल्कि जवाबी कार्रवाई करे और कोई दकीका फरोगजाश्त न करे। इस वक्त भारतीय मीडिया मुसलसल उस त्यारे के बारे में चहमगोइयां कर रहा है जिसने पूंछ के मकाम पर भारत की हदूद के अंदर दाखिल होकर परवाज की और एक खौफ का पैगाम देने में कामयाब रहा। लेकिन उसके पस मंजर में क्या हालात और वाकयात है, उन पर तबसरा आगे चलकर किया जाएगा। लेकिन उससे कबल अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक कर लें ताकि आपको तमाम मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलते रहे। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, आपने खबरों में सुना होगा कि भारत ने ऐलान किया था कि फ्रांस से राफेल त्यारों के आने के बाद पाकिस्तान के पास कोई त्यारा ही नहीं है जो राफेल त्यारों का मुकाबला कर सके। उस बयान के रद्द-ए-अमल में ISI के तर्जुमान जनरल बाबर ने कहा कि भारत 5 राफेल की बजाय 500 राफेल भी ले आए तो भी हमें शिकस्त नहीं दे सकता। भारतीय मीडिया ने पाकिस्तान त्यारे की अपनी हदूद में परवाज को मुख्तलिफ जावियों से देखते हुए उसे मुख्तलिफ रंग देने की भी कोशिश की। कभी मीडिया से यह खबर नशर हुई कि पाकिस्तान का F-16 त्यारा भारतीय फिजाइया ने मार गिराया, लेकिन जब देखा कि उसका सबूत देना मुश्किल है तो बयान बदल दिया गया और कहा गया कि पाकिस्तान के एक त्यारे ने हमारी हदूद की खिलाफ वर्जी की, लेकिन हमारी गिरफ्त करने से पहले ही वो अपनी जासूसी की कार्रवाई करके वापस चला गया। इस खबर के नशर होने की देर थी कि भारत के अंदर से सदाएं बुलंद होना शुरू हो गई कि वो राफेल किधर गए जिन पर भरोसा करके बैठे थे, उन्होंने क्यों उस तैयारे के खिलाफ कार्रवाई न की। इन सदाओं के बाद भारत ने उस वीडियो को फौरन डिलीट करने का हुक्मनामा जारी कर दिया ताकि मजीद खिफत से बचा जा सके। अजीज़ान मन, ये एक ऐसा मज़हक़ा ख़ेज़ बयान था कि पाकिस्तान ने उस पर कोई रद्द-ए-अमल ज़ाहिर नहीं किया। लेकिन यह खबर भी आई कि जब यह त्यारा भारतीय हदूद में दाखिल हुआ तो इसराइल के एक ड्रोन ने उसका पीछा किया, लेकिन वो उसको काबू करने में नाकाम रहा। गोया दबे अल्फाज में भारत ने यह ऐलान कर दिया है कि ना इसराइल और ना ही भारत में इतनी सलाहियत है कि वो पाकिस्तानी त्यारों पर अपनी गिरफ्त मजबूत कर सके। भारत हस्बे आदत कश्मीर पर और उसके निहत्ते शहरियों को जिस तरह तशद्दुद का निशाना बना रहा है और जिस तरह LOC पर गोला बारी करता रहता है, अगर भारत उन हरकत से बाज ना आया तो उसका जवाब देना नागुज़िर हो जाएगा और फिर खित्ता एक खौफनाक जंग का मुंह देखेगा, जैसे कि ISI के इजलास में फैसला किया गया है। दूसरी तरफ भारत ने भी पाकिस्तान के खिलाफ कोई मंसूबा बंदी की है जिसको पाकिस्तान के ISI के इदारे ने खुलकर बेनकाब कर दिया है और उसकी कुली खोल कर रखती है, जिस पर भारत की मोदी सरकार हैरान व शशतर है कि पाकिस्तान तक ये मालूमात कैसे पहुंची और किसने जासूसी की। अब हम आपको बताते हैं कि 14 फरवरी को अजीत डोवल ने क्या मंसूबा बंदी की थी। अजीज़ान मन, एक बयान में उसने कहा था कि हमने पाकिस्तान को कमजोर करने की मंसूबा बंदी करके उसके बहुत से अहम पहलुओं पर काम शुरू कर दिया है। उस बयान में उसने कहा कि हम पाकिस्तान को सबसे पहले मुआशी तौर पर तबाह करेंगे और दूसरा प्रोग्राम पाकिस्तान के अंदर खलफशार पैदा करना और सियासी अदम इस्तेहकाम का माहौल पैदा करना है। इस सिलसिले में रोज शिप के सियासी जलसों में यह बात खुलकर सामने आ रही है कि हमारे अपने ही मुनाफिकीन पाकिस्तान में रहकर भारत की जुबान बोल रहे हैं।
اور پاکستان فوج کا مورال ڈاؤن کرنا بھی اسی منصوبے کا ایک حصہ ہے۔ اور ایک اور بات جو اس منصوبے میں شامل ہے کہ پاکستان کا اثر و رسوخ افغانستان میں کم کیا جائے، لیکن ہم اللہ کے شکر گزار ہیں کہ بھارت ابھی تک اپنے ان منصوبے میں کامیاب نہیں ہو سکا۔ ISI کے انکشافات کے مطابق بھارت نے افغانستان میں پاکستان کا اثر کم کرنے کے لیے اپنے ایک کرنل راجیش کو افغانستان میں تعینات کیا۔ عزیزان من، اس کرنل نے ایک ملاقات میں پاکستان کے تحریک طالبان، حرکت الاحرار اور حرکت الانصار کو بھی شامل کیا۔ کرنل راجیش کی ان ملاقاتوں میں 4 ملاقاتیں اب تک ریکارڈ کا حصہ بن چکی ہیں۔ ان ملاقاتوں میں TTP کے گل بہار اور مفتیان کو بھی شامل کیا گیا ہے۔ عزیزان من، اس بات سے پتہ چلتا ہے کہ پاکستان کے اندر بھی کچھ ایسے عناصر موجود ہیں جو ریاست کے خلاف کارروائیوں میں متحرک ہیں، اور ان کی فنڈنگ بھی کی جاتی ہے، اور ان کو کابل، قندھار اور جلال آباد میں بلا کر میٹنگز بھی کی جاتی ہیں۔ ان کو یہ ٹاسک دیا گیا ہے کہ اگر بھارت کی چین کے ساتھ نومبر یا دسمبر میں جنگ چھڑتی ہے تو یہ پاکستان کے بڑے شہروں کراچی، لاہور، حیدرآباد اور پشاور میں دہشت گردی پھیلائیں گے، تاکہ پاکستان اندرونی طور پر الجھ کر رہ جائے اور معیشت تباہ ہو جائے، اور نہ ہی وہ کشمیر کے محاذ پر کوئی کارروائی کر سکے۔ بھارت نے پاکستان کے سیاسی کردار کو تباہ کرنے کے لیے حکومتی اپوزیشن کو ساتھ ملا کر بھی کچھ منصوبہ بندی کر رکھی ہے، تاکہ اپوزیشن حکومت کے خلاف ایجیٹیشن کرے اور اسے کمزور کرنے کی کوشش کر کے بھارت کی یہ کوشش کامیاب کر دے کہ راہ کی فنڈنگ کو پاکستان میں قائم دینی مدارس تک بھی پہنچایا جائے اور دینی مدارس کے طلبہ کی بھی برین واشنگ کی جائے۔ یہ بات مسلمہ ہے کہ ان مدارس کی اکثریت محب الوطن ہے، لیکن بعض آستین کے سانپ بھی موجود ہیں جو ملک کو نقصان پہنچانے کے لیے گھنونے منصوبوں میں اپنی ہوس اور لالچ کی وجہ سے شامل ہو جاتے ہیں۔ لیکن بھارت کی تمام کوششوں کو ناکامی کا منہ دیکھنا پڑا ہے، اور اس کی کوئی پالیسی بھی کارگر ثابت نہیں ہو سکی۔ رپورٹ کے مطابق بھارت نے فرقہ پرست علماء کو بھی اس سازش میں شریک کیا اور انہیں بھاری رقوم بھی دی گئی۔ اس کے ساتھ ہی اس نے سوشل میڈیا کے بھی کچھ گندے انڈوں کو خرید کر ان کے ذریعے بو پھیلانے کی کوشش کی تاکہ ملک کے امن کو متعفن کیا جا سکے۔ اور ISI نے اس بات کا بھی انکشاف کیا کہ بھارت نے اپنی فنڈنگ کے ذریعے بعض عسکری تنظیموں کو بھی پاکستان میں متحرک کرنے کا پلان بنایا ہے، جس میں ایک داعش پاکستان بھی شامل ہے۔ عزیزان من، بہرحال الحمدللہ ہماری ISI نے بھارت کی تمام سازشوں کا منہ توڑ جواب دیا ہے، اور وہ راز جو بھارت اپنے اندر چھپا کر بیٹھا ہوا تھا وہ کھول کر سامنے رکھ دی گئی۔ بھارت ایک بات بھول رہا ہے کہ اللہ پاک کے کرم سے ہمارے پاس ISI موجود ہے، جس ایجنسی کے نام سے بڑی بڑی ایجنسیاں کامتی ہیں۔ اللہ کریم ہمارے پاکستان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور ہمارے اپنے اندر جو آستین کے سانپ پل رہے ہیں انہیں کچھ ہوش کے ناخن لینے کی ضرورت ہے، وہ بھی کچھ خیال کریں، کیونکہ پاکستان ہمارا ہے۔ اگر یہ پاکستان نہیں ہے تو پھر ہم نہیں ہیں۔ آپ تمام دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ ہماری ویڈیوز کو لازمی لائک کیجئے گا اور ساتھ اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجئے گا، اور اگر ہو سکے تو کمنٹس باکس میں پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد لازماً نعرہ کمنٹ کیجئے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ انشاءاللہ نئی ویڈیو تک اجازت، اللہ نگہبان۔